बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत को बहुत बड़ा झटका लग गया है। भारत का फौजी सैटेलाइट तबाह हो गया है, जिसके बाद भारत की जानिब से कुछ नए इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए गए हैं। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी स्ट्राइक पर जो है वो पूरी की पूरी ईरानी कौम बाहर निकल आई है। हुकूमत के हक में पूरी की पूरी गेम पलट गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, भारत को एक के बाद एक बड़ी नाकामी का सामना करना पड़ रहा है और उसकी वजह भारत की जानिब से सिर्फ और सिर्फ अपनी जो हाइप क्रिएट करने के हवाले से जो बॉलीवुड की फिल्म इंडस्ट्री से ये मुतासिर हैं, उसके अलावा इनकी जो इंटेंशन है और कोई नहीं है। जिस तरह से आप देखें कि भारत आलमी सतह पर रुसवाई का सामना पड़ रहा है इसको। किसी भी मामले में भारत कोई दावा करता है तो कुछ ही अरसे के बाद वो झूठ पर मबनी साबित होता है। अब नाज़रीन, भारत को एक इससे पहले भी बड़ा झटका लग चुका है, ख़ास तौर पे जो जासूसी सैटेलाइट्स जो हैं ये लॉन्च करते हैं। आज जो है बड़ा झटका उस वक्त लगा कि जब भारत का एक जो जासूसी सैटेलाइट है भारतीय फौज का, वो अपने मिशन के तीसरे मरहले में तबाह हो गया। जिसके बाद भारत की जानिब से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और भारत की जानिब से कहा जा रहा है कि ये एक साजिश है कि तीसरी मरतबा ये सैटेलाइट जो है वो तबाह हो रहा है और नाकामी का सामना इसको करना पड़ रहा है। लेकिन उनका जो इसरो है, यानी जो इंडियन स्पेस एंड रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी जानिब से कहा गया है कि ये एक रूटीन के मामलात हैं जिसकी वजह से ये नाकामी का सामना करना पड़ा है। लेकिन भारत की जानिब से एज यूजुअल इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि ये हमें आगे बढ़ने से रोकने का एक जो है वो तरीका इख्तियार किया जा रहा है। नाज़रीन, जहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त भारत जो है वो इस चीज़ से खौफज़दा है कि पाकिस्तान जो एयरफोर्स है वो अपना ये 2026 के अंदर ही एक जो जदीद तरीन सेटेलाइट सिस्टम है इसको लॉन्च करने जा रहा है, ख़ास तौर पे जो अपनी रॉकेट एंड कमांड फोर्स है उसके लिए, और जो इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग सिस्टम्स हैं उनके लिए। तो पाकिस्तान की जानिब से जब ये ऐलान किया गया तो भारत ने कहा क्यों ना हम भी फौरी तौर पे इस चीज़ को लॉन्च करें और कहें जी कि हम तो ऑलरेडी इस प्रोग्राम में सुपीरियर है। लेकिन नाज़रीन, भारत को बड़ा झटका लगे, तीसरी दफ़ा ये सैटेलाइट जो है वो नाकामी का शिकार हुआ है। इसके बाद नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह चाइना के साथ मिल के जो मतलब चाइना के सिर्फ जो लॉन्चिंग पैड्स हैं वो पाकिस्तान इस्तेमाल कर रॉकेट्स इस्तेमाल करता है खला में स्पेस के अंदर अपने मिशंस भेजने के लिए। और पाकिस्तान के अंदर भी ये अब जो प्रोग्राम्स हैं वो शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर जो लॉन्चर्स हैं, सैटेलाइट लॉन्चर्स हैं, वो पाकिस्तान के अंदर बिल्ड हो रहे हैं। इंशाल्लाह 2026-27 के अंदर पाकिस्तान अपने जो है वो रॉकेट्स जो हैं खला में लॉन्च कर रहा होगा। अब नाज़रीन, जो खबर है वो ये है कि पाकिस्तान ने, जो आपको पता है कि लास्ट ईयर जो हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट जो लॉन्च किया था वो बड़ी कामयाबी के साथ इंफॉर्मेशन पाकिस्तान को मुहैया कर रहा है। और पाकिस्तान ने जितने भी सिस्टम्स अभी तक लॉन्च किए हैं वो बड़ी कामयाबी के साथ इस वक्त पाकिस्तान ऑपरेट कर रहा है। सो भारत के लिए एक बड़ी नाकामी है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि एक और बड़ी खबर है। अमेरिका ने कहा है कि हम जो है वो सारे मामलात को ईरान के अंदर देख रहे हैं और ये भी अमेरिकी हुकूमत ने कहा जी कि ईरानी हुकाम से हमारी बातचीत हुई है और हमने और उन्होंने कहा है कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। तो अमेरिका ने कहा जी कि अभी हम फॉर द टाइम जो है वो हमलों के हवाले से हमने फैसला रोका है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिकी सदर ने सहाफ़ियों को ये भी कहा कि मैंने एलन मस्क से बात की है और मैंने कहा कि दोबारा से वहाँ पे अपना जो सैटेलाइट सिस्टम है, जो की इंटरनेट सर्विस है, उसको बहाल करो। क्योंकि नाज़रीन, ईरान ने पाकिस्तान की जानिब से मुमकिन तौर पर जो टेक्निकल सपोर्ट इनको फराहम की थी, ईरान के अंदर जो
سیٹلائٹ سسٹم جو ہے انہوں نے آلریڈی بڑے خفیہ طریقے سے یہاں پہ آلریڈی کافی ٹائم پہلے اسمگل کیے تھے. تو جتنے بھی انٹرنیٹ کے لیے پرووائڈ کیے جا رہے تھے ان فسادات برپا کرنے والوں کو, تو وہ جو انٹرنیٹ فیسلٹی ہے اس کو ود ان نو ٹائم جو ملٹری ایکشن کرتے ہوئے سیٹلائٹس کے ذریعے اس کو مکمل طور پہ بلیک آؤٹ کر دیا گیا تھا, اور جو پہلے انٹرنیٹ بند کیا گیا تھا اور اس کے بعد پھر جو سٹار لنک ہے اس کی سروس کو بھی معطل کیا گیا. تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی ہے کسی ملک کی جانب سے سٹار لنک کو مکمل طور پہ ڈسیبل کر دینا. اسے ایران کی بہت بڑی کامیابی کہا جا رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ایلان مسک ہے اس کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ میں نے ان سے بات کی کہ دوبارہ سے انٹرنیٹ جو ہے وہ وہاں پہ ایکٹیو کرو. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ایرانی لوگ ہیں وہ بڑی تعداد میں باہر نکل آئے ہیں. آج ناظرین خبر یہ سامنے آئی تھی کہ امریکہ میں جو ایرانی ایمبیسی ہے اس کے اوپر جو شاہ ایران کے دور کا جو پرچم ہے, جس میں ایرانی پرچم میں جہاں پہ یہ گول دائرہ ہوتا ہے نا, وہاں پہ جو اللہ لکھا ہوا ہے اس پرچم میں, اس میں ایک سورج اور وہاں پہ ایک جو شیر ہے اس کا فیس ہوتا ہے. تو وہ پرچم جو ہے وہ ایران کے اندر امریکہ کے اندر ایمبیسی پہ لہرایا گیا ہے. تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران کے امریکہ کے ساتھ کوئی تعلقات موجود نہیں ہیں, یعنی سفارتی تعلقات کے حوالے سے بات کی جائے تو وہاں پہ ان کے ایمبیسی نہیں ہے. وہ پاکستان کی ایمبیسی کو اپنی جو سروسز ہیں ان کے لیے استعمال کرتا ہے. تو وہاں پہ یہ جو ایمبیسی ہے یہ 1983 کے اندر یا 84 کے اندر اس کو بند کر دیا گیا تھا, سیل کر دیا گیا تھا. تو وہاں پہ پرچم لہرانے کی بات کی جا رہی ہے. دوسری جانب استنبول کے اندر بڑے پیمانے پہ شاہ ایران کے جو حامی ہیں ان کی جانب سے ایرانی ایمبیسی کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی, جس کو خود جو ترک شہری ہیں انہوں نے ناکام بنایا اور پھر انہوں نے ایران کے حق میں نعرے لگائے ہیں. اس کے بعد ناظرین اس جو پورا ایران ہے وہ باہر نکل چکا ہے. ایران کی جو پبلک ہے وہ باہر نکل کر ایرانی جو حکومت ہے, سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی, ان کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی جو کچھ ہوا ہے, جو کچھ کیا گیا یہ بہت غیر معمولی. اور ناظرین بتایا جا رہا ہے 600 کے قریب گرفتاریاں ہوئی ہیں, اور وینسڈے سے ایران نے یہ بھی اناؤنس کیا ہے کہ ایران جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ چوکوں کے اندر ان تمام غداروں کو اور دشمن کی جاسوسوں کو پھانسیاں دے گا جن کو گرفتار کیا گیا ہے. یہ بہت غیر معمولی معاملات ہیں ناظرین, اور ایران میں جو بغاوت تھی اس کو بہت حد تک کنٹرول کر لیا گیا ہے. پچھلے 2 دن سے مکمل امن و سکون وہاں پہ دیکھا جا رہا ہے, اور خود ایرانی ٹی وی نے جو مناظر جاری کیے ہیں اس سے یہ صاف پتہ چل رہا ہے کہ بہت بڑے لیول پر تباہی مچائی گئی ہے. مساجد کو تباہ کیا گیا, امام بارگاہوں کو, مزارات کو, ہاسپٹل فیسلٹیز کو, بسز کو, پبلک پلیسز کو, پولیس کو, یعنی بہت بڑے لیول کے اوپر یہ کاروائی شروع کی گئی تھی, لیکن اس کے اوپر قابو پا لیا گیا ہے. اور ناظرین ایران کے حوالے سے جو ترکی کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے ایک بڑی بات کہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ ایران اس سے بڑی بڑی بغاوتیں کچلی ہوئی ہیں. اگر آپ یہ کہیں کہ یہ رجیم چینج کرنے کا باعث بن جائے گی اتنی سی بغاوت, تو یہ پاسبل نہیں. ایران اس کو 1-2 دن میں کنٹرول کر لے گا, اور ناظرین اب ایران نے اس کو کنٹرول کیا بھی. تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.